बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान हूँ। सबसे पहले खैबर पख्तूनख्वा में ये ऐलान किया गया है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ 3 रोज़ का सोग मनाएगी। जो कुछ भी डी चौक में सानिया हुआ, जिस तरीके से वहाँ पे असली गोलियाँ चलाई गईं, यानी रबड़ की गोलियाँ तो पहले चला ही रहे थे, लेकिन जैसे लोगों को गोलियाँ मारी गई और जैसे बहुत सारे लोग ज़ख्मी हुए, अब तक की जो इतलात हैं उनके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ ने 12 अफराद के नाम दे दिए हैं। 12 लोगों के नाम और उनकी तस्वीर जारी कर दी गई हैं, जिनके बारे में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ ने यह बताया कि ये वो लोग हैं जो इस्लामाबाद में धरना देने के लिए गए थे अली अमीन गंडापुर के साथ, और ये वो लोग हैं जिनकी शहादतें हुई हैं। तो 12 लोग पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ ने कन्फर्म कर दिए हैं। एक और बड़ा अफसोसनाक वाक़या है कि इस्लामाबाद में मोहम्मद शफीक नामी एक शख्स की डेड बॉडी पड़ी हुई थी अस्पताल में, और ये जनूबी पंजाब का शख्स था। इनकी फैमिली बार बार रब्ता कर रही थी कि जी हमारा बंदा हमें वापस कर दें, हमने उसको दफन करना है, तो उसकी डेड बॉडी नहीं दी जा रही थी। ओन अब्बास बप्पी साहब ने इसके ऊपर जो है वो इन्फॉर्मेशन दी है, और ये बड़ी अफसोसनाक इन्फॉर्मेशन है। उन्होंने कहा जी कि जनूबी पंजाब का मोहम्मद शफीक और दीगर की लाशें पॉली क्लिनिक में पड़ी हैं। मोहम्मद शफीक शहीद के भाई से बात हुई है, लाशें मौजूद हैं, लेकिन हुकूमत इनकारी है कि इनको शहीद नहीं किया गया, ना ही इनकी लाशें वुरसा को दी जा रही हैं। जिंदों को मसक करके अब लाशें भी खाने के दर पर हैं। दरिंदगी की इंतहा। अब जो इन्फॉर्मेशन आई है वो ये है कि इनके घर वालों से ये कहा गया कि आप हमें लिख कर दें कि हादसे के अंदर आपका जो घर वाला है ये जाँ बहक हुआ है, ये कोई शहीद नहीं हुआ, इसको गोली नहीं लगी, आप ये लिख कर दें, हम आपके हवाले लाश करेंगे। यानी लाशों के ऊपर भी सौदेबाजी हो रही है, और इस तरह की चीज़ें रिपोर्ट हो रही हैं जो इंतहाई अफसोसनाक है। ये सब कुछ इसलिए हो रहा है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के कारकुनों के साथ जो कुछ भी हुआ वो अब हुकूमत के लिए और पूरे निज़ाम के लिए एक मुसीबत बना हुआ है। आलमी सतह पे ये बहुत बड़ी खबर बन चुकी है, और जितना नुकसान हो गया है, खून कभी भी ऐसा नहीं होता कि जो बेगुनाह का खून है वो रंग ना लाए। ये अल्टीमेटली इन लोगों को सज़ा मिलेगी। अगर आप याद करें तो शरीफ ख़ानदान के जवाल का आगाज़ कब हुआ था? थोड़ा सोचें, नजर आप बैकग्राउंड में जाएं, सोचें आप। ये ख़ानदान का तो तोती बोलता था। जब परवेज़ मुशर्रफ इक़्तिदार में आया तो परवेज़ मुशर्रफ के इक़्तिदार में आने से पहले भी इनका तोती बोलता था। 97 में ये 2/3 अक्सरियत लेकर आए थे, फिर ये पाकिस्तान से बाहर चले गए, पाकिस्तान वापस आए, तब भी इनकी अच्छी खासी मकबूलियत थी। 2008 में इन्होंने पंजाब में हुकूमत बना ली। अगर बेनज़ीर शहीद ना होती तो शायद ये वफाक में भी बना लेते। फिर 2013 में इन्होंने एक बड़ी भारी अक्सरियत से हुकूमत बनाई। पंजाब भी इनके पास था, बलूचिस्तान इनके पास था, और वफाक भी इनके पास था। लेकिन फिर अचानक क्या हुआ? जब सानिया मॉडल टाउन में मासूम शहरियों को गोलियां मारी गईं, और उसकी जिम्मेदारी इसी खानदान की है, उसके बाद इनके जवाल का आगाज हो गया था। अगर आप गौर करें तो 2014 में जो इन्होंने मॉडल टाउन का सानिया किया, उसके बाद से इस खानदान का जवाल शुरू हुआ। उसके बाद इनके स्कैंडल भी निकलना शुरू हो गए। उसके बाद जो इन्होंने दुनिया में दौलत छुपाई हुई थी वो चीज़ें निकलना शुरू हो गई। लोगों के दिल में इनकी इज्जत खत्म होना शुरू हो गई। तो जो बेगुनाह का खून होता है ना, वो रायगा नहीं जाता, वो आपको कीमत चुकानी पड़ती है, जो मर्जी आप कर लें। तो ये जो इतने सारे लोग वहां पे शहीद हुए हैं, जो लोग रिस्पॉन्सिबल हैं, जिन्होंने गोली चलाने का हुक्म दिया, या जिन लोगों ने गोलियां चलाई और मासूम शहरियों को मार दिया, ये तो धोखा देकर मारने वाली बात है ना, जिसको पंजाबी में कहते हैं वसा के मारे। कि दिन के टाइम उन्हें कहा गया ठीक है जी आप आ गए, कोई बात नहीं, पुरअमन रहे, आपके ऊपर कोई गोली नहीं चलेगी, और जैसे ही अंधेरा हुआ तो लाइटें बंद करके हर तरफ से गोलियां चलानी शुरू कर दी, और वहां पे लाशों के ढेर लग गए। ये बड़ी बदकिस्मती है पाकिस्तान की कि धोखा देकर पाकिस्तानियों का कत्लेआम हुआ है। इसको एक सानिया ही कहा जा सकता है, ये बहुत बड़ा सानिया है। गायबाना नमाज जनाजा आज के दिन में अदा की जाएगी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ के इन कारकुनों की। ये 12 कारकुन हैं जिनके नाम सामने आ गए हैं। तहरीक-ए-इंसाफ़ बड़ी तेज़ी से अपना डाटा कंपाइल कर रही है। डाटा में 4 चीज़ें इकट्ठी की जा रही हैं। नंबर 1, कितने लोग शहीद हुए हैं जिनकी डेड बॉडीज अब तक रिकवर हुई हैं। कितने लोग ऐसे हैं जो ज़ख्मी हुए हैं, क्योंकि ज़ख्मियों में बहुत सारे ऐसे ज़ख्मी हैं जिन्हें गोली ज़रूर लगी, लेकिन वो इस्लामाबाद के किसी अस्पताल में नहीं गए, इसलिए इस्लामाबाद के अस्पतालों में उनका डाटा मौजूद नहीं है। लेकिन इस्लामाबाद के डॉक्टर्स के मुताबिक 50 से ज़्यादा सर्जरियां उन्होंने की हैं और लोगों के जिस्मों में से गोलियां निकाली हैं। यानी 50 से ज़्यादा ऐसे जख्मी उनके पास आए हैं जिनके अंदर से उन्होंने रियल बुलेट्स निकाली हैं, और वो वहां पे उनका इलाज हुआ है 26 तारीख की रात को। तो ये डॉक्टर ने ये तो कंफर्म किया।
यानी 50 से ज्यादा ऐसे हैं जिन्होंने इस्लामाबाद से इलाज करवाया, और बहुत सारे ऐसे हैं जिन्हें गोली लगी और उन्होंने आरजी मरहम पट्टी की वहीं पे मौके पे, और वो वहां से अपने इलाकों को निकल गए। अब तहरीक इंसाफ उनका भी डाटा इकट्ठा कर रही है। नंबर 1 शोहदा, नंबर 2 जो जख्मी है, नंबर 3 जो लोग लापता हैं। अब लापता होने वालों के हवाले से 2 किस्म की चीजें हो सकती हैं। नंबर 1, या तो वो लोग लापता हैं जो शहीद हो गए और उनकी डेड बॉडी कहीं गायब कर दी गई या गायब हो गई। नंबर 2, वो लापता हो सकता है जिनको उठा के जबरी तौर पे गुमशुदा कर दिया गया, जैसा कि पहले पाकिस्तान में बहुत सारे लोगों को जबरी तौर पे गुमशुदा किया जाता रहा है। शाकिर ऐवान इस वक्त एक जर्नलिस्ट है, वो जबरी तौर पे लापता है। उन्हें उनके घर से पुलिस ने और FIA ने जाके नामालूम अफराद के साथ रेड करके उनको उठाया था। अब या तो वो पुलिस के पास होना चाहिए था या उनको होना चाहिए था कि FIA के पास, लेकिन वो दोनों के पास नहीं है। तो वो गए कहां? यानी मैं समझता हूं कहां गए, क्योंकि मैं भी वहीं गया था। ये इंसान को गायब कर देती है एजेंसियां और ले जाके हुकूमत खानों के अंदर डाल देती हैं, और वहां जो है उनको टॉर्चर किया जाता है। अब शाकिर ऐवान साहब जो है उनके बारे में कुछ पता नहीं चल रहा। अजहर सिद्दीक साहब ने उनका केस लगाया हुआ है और आज हाई कोर्ट के अंदर उनकी सुनवाई है, लाहौर हाई कोर्ट में, और जितने भी वहां पे कोर्ट रिपोर्टर्स हैं वो सारे इकट्ठे होकर जाएंगे। ना सिर्फ अदालत में जाएंगे बल्कि हमने आपस में ये भी तय किया कि रिपोर्टर्स चीफ जस्टिस के कमरे में भी जाएं, उनकी अदालत में जाके उनसे रिक्वेस्ट करेंगे जनाब हमारा एक साथी है, जर्नलिस्ट है, आज वो उठाया गया, कल हम में से कोई और उठाया जाएगा, हम सिर्फ कवरेज करने के लिए आते हैं, ये कोई हमारा गुनाह तो नहीं है। अगर उसने कोई गैर कानूनी या गैर आईनी बात की है तो उसका मुकदमा दर्ज किया जाए। ये नहीं हो सकता कि आप बंदा उठाएं और उठा के गायब कर दें। ये मुल्क में कोई कानून है या नहीं है, ये बात जो है वो चीफ जस्टिस के सामने रखी जाएगी। इस्लामाबाद के जो सहाफ़ी हैं उनसे भी मैंने दरखास्त की है कि आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने ये बात रखें। देखिए, मोतीउल्लाह जान साहब का सामने आ जाना बड़ा खुशाइंद है। मोतीउल्लाह जान ने सामने आने के बाद भी वही बात की है, और वो बात जो है असल बात भी वही है और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। मोतीउल्लाह जान ने कहा, जो उनका पहला बयान है कि PTI के शहीद कारकुनान को इंतजामिया छुपा रही थी, इस पर मैं काम कर रहा था, इसीलिए मुझे उठाया गया, लेकिन हम बिल्कुल नहीं डरेंगे, इदारों की साख को तबाह किया जा रहा है। ये मोतीउल्लाह जान साहब का पहला स्टेटमेंट है। अब यही काम शाकिर ऐवान साहब कर रहे थे, लेकिन वो मंजर आम पे नहीं आए। मोतीउल्लाह जान साहब क्योंकि इस्लामाबाद में है और उनकी बहुत पहचान है, बड़े जोरदार तरीके से सहाफ़ियों ने भी, पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के बाहर, सबने हमने मिलकर आवाज़ उठाई और रियासत के ऊपर इतना दबाव पड़ा कि उन्हें मंजर आम पे लाना पड़ गया। अब शाकिर ऐवान क्योंकि लाहौर में है और उनके लिए उस जोरदार तरीके से आवाज़ नहीं उठ रही, तो मेरी सबसे गुजारिश है, फॉर गॉड सेक, ये कल को आग आपके दरवाजे पे आनी है, ये आप सारे भी उठाए जाएंगे बारी बारी, आप सबको भी मार पड़ेगी बारी बारी, आप सबके साथ यही जुल्म होगा बारी बारी। लिहाजा मेहरबानी करें और शाकिर महमूद ऐवान साहब के बारे में भी उसी जोर से आवाज उठाएं जैसे मोतीउल्लाह जान साहब के बारे में उठाई है, और उनको भी इसी बात की सजा दी जा रही है कि जो खबरें मोतीउल्लाह जान साहब ढूंढ रहे थे उन खबरों को आगे पहुंचाने में और अपनी तरफ से खबरों पर तहकीकात करने में शाकिर महमूद ऐवान साहब का बहुत बड़ा किरदार था। अब एक और भी नाजरीन खबर चल रही है। एक तो पूरी दुनिया के अंदर नमाज जनाजा अदा की जाएगी इन शोहदा की, और जो अपील की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानते शहबाज गिल साहब ने अपील की है कि तमाम यूरोप के अंदर, अमेरिका के अंदर जहां जहां पाकिस्तानी मौजूद हैं वो जुम्मे की नमाज के बाद गायबाना नमाज जनाजा अदा करें। जो शोहदा है डी चौक के, और उसके बाद उसकी वीडियो बना के वो उसके ऊपर प्रोटेस्ट करें और पूरी दुनिया को बताएं कि जनाब हमारे साथ क्या हुआ। तो एक तो ये काम हो रहा है। दूसरा, खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली ने 3 रोजा सोग का ऐलान किया है। पंजाब के अंदर भी देखें, अब ये बंदे किसके गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार है? पंजाब के। मैंडेट कहां पे छीना गया है? पंजाब में। और मुतालबात के हक में कौन निकले? ज्यादा लोग खैबर पख्तूनख्वा के निकले। तो एक्चुअली जो पंजाब में ज्यादतियां हो रही हैं उनके खिलाफ खैबर पख्तूनख्वा के लोग निकले थे। तो अब पंजाब के लोगों का कम से कम इतना तो उनका हक बनता है कि वो निकलें और निकल के गायबाना नमाज जनाजा अदा करें उन लोगों का जिन्होंने उनके हक के लिए कुर्बानी दी है। तो नमाज जनाजा अदा करने के लिए कहा गया है। एक और चीज है वो ये है कि नैब ने एक टीम बनाई है बुशरा बीबी को गिरफ्तार करने के लिए। अब उन्हें गिरफ्तार करने की बहुत कोशिश की जाएगी, क्योंकि इस बात की सारे सिस्टम को समझ आ गई है कि बुशरा बीबी वो खातून है जो इस सारे क्राउड को लेकर डी चौक तक चली गई थी, और अगर दोबारा भी कोई आएगा तो बुशरा बीबी आएंगी या अलीमा खान आएंगी। तो ये खवातीन जो हैं इनसे अब खौफ है निज़ाम को। उन्हें यह पता है कि अली अमीन गंडापुर या बाकी लोग जो है वो कंप्रोमाइज हो जाएंगे। अली अमीन गंडापुर में मीटिंग हो रही थी ना, पॉलिटिकल कमेटी की, उसके अंदर सारे बैठे थे। अली अमीन गंडापुर बात कर रहे थे और शिकवा कर रहे थे, कोई नहीं आया, कोई नहीं पहुंचा, और फिर अचानक उनकी लाइन ड्रॉप हो गई। तो 5-7 मिनट के बाद उनकी लाइन वापस आई और वो मीटिंग के अंदर ज्वाइन किया उन्होंने। तो उन्होंने उस वक्त बताया कि जी बुशरा बीबी भी मेरे पास है और वो भी यहां बैठी है।
اور علی امین گنڈا پور صاحب نے جان بوجھ کے یہ بات وہاں پہ کی کہ آپ بشرا بی بی سے پوچھیں کہ کیا میں انہیں زبردستی لایا تھا یا ان کی مرضی کے خلاف میں ان کو اپنے ساتھ گاڑی میں بٹھا کے لایا ہوں. تو اس پہ بشرا بی بی نے سمجھداری کا مظاہرہ کیا اور انہوں نے کہا کہ وہ یہ بات عمران خان کے سامنے بتائیں گی یا نہیں بتائیں گی. تو علی امین گنڈا پور صاحب نے کوشش کی کہ یہیں پہ کسی معاملے کو کلیئر کیا جائے اور میں پارٹی کے سامنے سرخرو ہو جاؤں کہ جناب میں بشرا بی بی کو نہیں لے کر گیا, یہ اپنی مرضی سے آئی ہے وہاں سے. تو انہوں نے کہا نہیں, یہ بات میں عمران خان کے سامنے کہوں گی. وہاں بشرا بی بی نے کوئی ایک دو جذباتی جملے بولے ہیں جن کے بارے میں یہ شرم دلانے کی انہوں نے کوشش کی پاکستان تحریک انصاف کو, جس پہ بہت سارے لوگوں نے مائنڈ کیا اور بنتا بھی تھا. دیکھیں بشرا بی بی کو پولیٹیکل لیڈر تو نہیں ہے, نہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کوئی ایسی پولیٹیکل پارٹی ہے جس میں موروثیت ہو. اب ان کا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ ان کا نہیں بنتا تھا کہ وہ پارٹی کی باز پرس کریں یا لوگوں کو ڈانٹیں. پارٹی جواب دہ بشرا بی بی کو نہیں ہے, پارٹی جواب دہ عمران خان صاحب کو ہے. ہاں یہ پارٹی نے ایڈمٹ کیا کہ جناب ہم سے غلطی ہوئی, ہم نہیں پہنچ پائے, ہم نے بڑی کوشش کی لیکن اتنا زبردست کرفیو تھا پنجاب میں کہ ہم کو رکاوٹیں نہیں توڑ پائے. اس کے بارے میں سب نے اپنی اپنی وجہ بھی پیش کی ہے, سب نے اپنی اپنی باتیں بتائیں کہ جناب میں بیڑیاں کراس کر رہا تھا, تو میں دریا کراس کر رہا تھا, تو میں سڑکوں پہ چل رہا تھا, تو میں رستے بدل رہا تھا. سب نے اپنی اپنی کہانی سنائی, چند لوگوں کے علاوہ کسی نے بھی اتنی ایفرٹ نہیں کی ہے. اب ناظرین پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے نا میڈیا کو بھی انسٹرکشن ہے, حکومت کو بھی انسٹرکشن ہے اور سب کو یہ کہا گیا ہے کہ 26 تاریخ کو رات کو جو بھی سانحہ ہوا اس کے اوپر بات نہیں ہونی چاہیے, اس کے اوپر فوکس نہیں ہونا چاہیے. اور تحریک انصاف جو ہے وہ صرف ڈیٹا اکٹھا کر رہی ہے 4 چیزوں کا میں آپ کو بتا رہا تھا, ایک شہداء کا, دوسرا زخمیوں کا, تیسرا لاپتہ افراد کا اور چوتھا گرفتار افراد کا. وہ سارا ڈیٹا وہ جاری کریں گے اور ایک ایک چیز وہ صحیح طریقے سے بتائیں گے. تحریک انصاف اس کے اندر احتیاط سے کام لے رہی ہے تاکہ کوئی ایسے نام نہ آ جائے جو کل کو شرمندگی کا باعث بنے. لیکن یہ جو ساری ایپیسوڈ ہوئی ہے اس کے بعد پوری کوشش یہ ہے کہ فوکس ہٹایا جائے, اس رات کو جو کچھ بھی ہوا اس کے اوپر سے فوکس ہٹایا جائے. فوکس ہٹانے کے لیے 3 چیزیں ہیں جو آنے والے دنوں میں کی جا سکتی ہیں اور ان کے اوپر ڈیبیٹ کو بڑھایا جا رہا ہے, جان بوجھ کے اس کے اوپر ڈیبیٹ کروائی جا رہی ہے. تینوں چیزیں کون کون سی ہیں؟ نمبر 1, پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگائی جائے. پابندی لگ ہی نہیں سکتی. اچھا پابندی اب لگائیں گے تو معاملہ جائے گا آئینی عدالت میں. آئینی عدالت جو ہے وہ اپنے بندوں کی بنی ہوئی ہے, اپنے ججز کی بنی ہوئی ہے, اپنی مرضی کی پارلیمنٹ نے بنائی ہوئی ہے. تو وہاں پاکستان تحریک انصاف پہ پابندی لگ بھی سکتی ہے لیکن اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوگا. تو پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے, اس پہ پابندی لگا کے آپ کخ بھی حاصل نہیں کر سکتے, آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگائیں گے, فرض کریں آپ ان کے سارے بندے بھی ڈی سیٹ کر دیتے ہیں, تو آپ کیا دوبارہ الیکشن کروائیں گے؟ پھر کس طرف جائیں گے؟ پاکستان اس کا خمیازہ نہیں بھگت سکتا. لگا بھی نہیں پابندی تو کچھ نہیں کر سکتے. عمران خان کا یہ کخ نہیں بگاڑ سکتے پابندی والے معاملے میں. دوسرا گورنر راج, تو خیبر پختونخوا میں کون سی علی امین گنڈا پور کی حکومت ہے؟ ایک ڈی پی اور ڈی سی تو وہ ٹرانسفر نہیں کر سکتے, چھوٹے چھوٹے فیصلے تو وہ اپنی حکومت کے لے نہیں سکتے. ہر چیز جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ہے پوری طرح سے. پولیس اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ہے, انتظامیہ اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ہے, چیف سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ہے. تو علی امین گنڈا پور تو ایک ڈمی وزیر اعلیٰ ہے جس کو اچھا کھانے کے لیے ملتا ہے اور ایک بڑا گھر ملا ہوا ہے اور کچھ پروٹوکول ملا ہوا ہے اور کچھ اختیارات تھوڑے بہت ہیں علی امین کے پاس. تو وہ اگر گورنر راج لگ بھی جائے تو کیا فرق پڑتا ہے؟ گورنر راج لگائیں گے تو عمران خان کا بہت بڑا پولیٹیکل فائدہ کریں گے. اگر کوئی کسر رہ گئی ہے خیبر پختونخوا میں انقلاب آنے میں تو وہ بھی پوری ہو جائے گی. اچھا تیسری چیز یہ ہے کہ عمران خان کو ملٹری کورٹ میں لے جانے کی کوشش کر سکتے ہیں یا اس ڈیبیٹ کو بڑھا سکتے ہیں. تو عمران خان کو ملٹری کورٹ میں, اگر یہ صرف باتیں کر رہے ہیں, ڈینگے مار رہے ہیں, ان میں سے کوئی چیز ہو سکتا ہے ٹرائی بھی کر لیں, ان کا پتہ کوئی نہیں ہے. وہ جو سیدھی گولیاں چلا سکتے ہیں عام شہریوں کے اوپر وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. اب ان سے کوئی بعید نہیں ہے. یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ آپ کے دماغ میں ہونا کہ یہ والی چیز آئینی اور قانونی تقاضوں کے مطابق نہیں ہو سکتی یا یہ والا معاملہ تو کبھی نہیں کر سکتے. تو آپ ان سے امید رکھیں یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہ اتنا سہمے ہوئے ہیں, ڈرے ہوئے ہیں عمران خان سے کہ یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, کسی بھی لیول تک جا سکتے ہیں. بہرحال عمران خان صاحب کو ملٹری کورٹ میں ڈالیں گے تو بین الاقوامی سطح پہ پریشر بہت زیادہ بڑھ جائے گا اور وہ پریشر پھر ان کے ناک میں دم کر دے گا. وہ پریشر ویسے بھی بڑھتا جا رہا ہے. بہت سارے عالمی رہنماؤں کے ٹویٹس آ رہے ہیں, ان کے بیانات آ رہے ہیں اور ابھی آنے والے دنوں میں یہ جو اسلام آباد میں ہوا اس کے اوپر تحقیقات ہو رہی ہے. ایمبیسیاں بھی اپنی اپنی رپورٹیں لکھ رہی ہیں, عالمی میڈیا بھی اپنی اپنی رپورٹیں لکھ رہا ہے. آپ آنے والے 1-1.5 ہفتے کے اندر اس کے اندر آپ بہت ساری ڈیولپمنٹ ہوتی ہوئی دیکھیں گے. اس کو دبانے کی پاکستان میں جتنی مرضی کوشش کی جائے لیکن اوورسیز پاکستانی اس مسئلے کو دبنے نہیں دے رہے. نون لیگ کی سب سے زیادہ پھوک نکلی ہوئی ہے. وجہ کیا ہے؟ نون لیگ کی پھوک نکلنے کی وجہ یہ ہے کہ نون لیگ کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہے کہ اب ہمارا عوام کے اندر جانا کبھی بنتا ہی نہیں. فی الحال اس وقت تو عوام کے اندر بالکل نہیں جا سکتے کیونکہ عوام ہماری درگت بنا کے رکھ دے گی.
ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ لوگ پنجاب سمیت پورے ملک میں ان کا بھڑکس نکال دیں گے، لوگ اتنے غصے میں، اور یہ لوگوں میں جانے کے قابل نہیں رہے۔ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی بڑھتی ہوئی طاقت دیکھ لی ہے، اور جتنی انہوں نے فسطائیت کی ہے اتنی ہی پاکستان تحریک انصاف کی طاقت مزید بڑھتی گئی۔ ناظرین، فضل الرحمان صاحب نے بھی سٹیٹمنٹ دیا ہے اس سارے معاملے کو لے کر۔ فضل الرحمان صاحب کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ پڑھ کے سنائے تو بڑا دلچسپ ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ مفاد پرست سیاستدان رستے سے ہٹ جائیں اور اپنی ناکامی کو تسلیم کریں۔ 77 سال سے جو قوتیں پاکستان پر مسلط ہیں ان کو گریبان میں جھانکنا چاہیے۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ مفاد پرست سیاستدانوں اور بیوروکریسی کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کے بس میں ملک کی خوشحالی نہیں ہے، آپ رستے سے ہٹ جائیں اور اپنی ناکامی کو تسلیم کریں۔ اداروں کی طاقت کو غلط استعمال کیا جا رہا ہے، غلط حکمرانی کی وجہ سے ملک میں قدم قدم پر اضطراب ہے، خون بہہ رہا ہے اور وسائل پر قبضہ کیا جا رہا ہے۔ فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ تمام صوبوں پر اس کی عوام کا حق ہے، کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ وہاں کے وسائل پر جبراً قبضہ کرے۔ ہم نہ اپنے بچوں کا حق کسی کو دینا چاہتے ہیں اور نہ ہی کسی کا حق چھیننا چاہتے ہیں۔ پاکستان کو انارکی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ عوام آئین اور قانون کا احترام کرتی ہے، لیکن اگر ملک میں قانون پر حکمرانوں کی جانب سے عمل درآمد نہیں ہوتا تو پھر قوم بھی اس کی پابند ہونے کی مجاز نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ اسمبلیاں بنائی جاتی ہیں، یہ عوام کے منتخب اسمبلیاں نہیں ہوتی۔ ہر اسمبلی کے حوالے سے ایک ایجنڈا ہوتا ہے کہ ہم اس سے یہ قانون سازی اور ترامیم پاس کروائیں گے۔ فضل الرحمان صاحب خود حصہ رہے ہیں، ابھی ترمیم تو ایک انہوں نے پاس کی ہے جس کے بعد قانون سازی کر کے انہوں نے اپنے کام نکال دیے سارے کے سارے۔ پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی۔ انہوں نے کہا کہ جو کچھ اسلام آباد میں ہوا مجھے کسی پارٹی کے فیصلے سے غرض نہیں، وہ اپنے فیصلے کے خود ذمہ دار ہیں، اگر مشورہ مانگیں گے تو دیا جائے گا۔ ایک صوبے سے جب قافلے آ رہے تھے اس وقت ان کے لیے رستے چھوڑے گئے اور کہا گیا کہ ہم گولی نہیں چلانا چاہتے۔ جب وہ ڈی چوک پہنچ گئے تو پھر گولی کیوں چلائی؟ اب فضل الرحمان بھی کہہ رہے ہیں گولی چلائی ہے، اختر مینگل بھی کہہ رہے ہیں گولی چلائی ہے، محمود خان اچکزئی بھی کہہ رہے ہیں گولی چلائی ہے، اندرون سندھ کی جماعتیں بھی کہہ رہی ہیں گولی چلائی ہے، جماعت اسلامی بھی کہہ رہی ہے گولی چلائی ہے، عالمی میڈیا بھی کہہ رہا ہے گولی چلائی ہے۔ اتنے عینی شاہدین ہیں، اس کے اوپر ایک جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے۔ اس سارے معاملے پہ حقائق کے مطابق جو اس وقت کا تقاضا ہے وہ یہ ہے کہ جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو، اور جوڈیشل انکوائری کے اندر جو بھی وہاں پہ جوڈیشل آفیسرز بیٹھے ہیں وہ وہاں پہ موجود اہلکاروں کے انٹرویو لیں، جو عینی شاہدین ہیں ان کے انٹرویو لیں، جو ڈاکٹرز ہیں ان کے انٹرویوز لیں، جتنے وہاں پہ موجود تھے صحافی ان کے بھی انٹرویوز لیں، اور جو وہاں علاقے کے رہنے والے لوگ ہیں مکین ہیں ان کے بھی انٹرویو لیے جائیں اور زخمیوں کے بھی انٹرویو لیے جائیں تاکہ پتہ چلے کہ کتنی گولی چلی اور کس نے گولی چلائی اور کتنے لوگ غائب ہیں۔ یہ جوڈیشل انکوائری بہت ضروری ہے، ورنہ کل کو کوئی بھی احتجاج کرنے آئے گا اور آپ گولیاں چلائیں اور اس کے بعد پتہ ہی نہ چلنے دیں اور کمپرومائز کر کے آپ لاشیں دیں، لاشوں کے اوپر بھی سودے بازی کریں تو اس ملک کے اندر جنگل کا قانون ہوگا۔ ناظرین، میں نے 2-3 دن پہلے ایک بات کی تھی، میں اس کی ذرا وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی جتھا آئے اور آ کے حکومت کو گرا دے تو کیوں گرا دے، کیسے گرا دے۔ میں نے یہ کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے بعد تو بہت بڑا مینڈیٹ ہے۔ دیکھیں، جو بھی پولیٹیکل پارٹی ہوتی ہے اس کو ووٹ پڑتے ہیں اور ایک ووٹ کی بھی بڑی اہمیت ہے اور اس کا بھی احترام ہے، لیکن جس پارٹی کے پاس اتنی میجورٹی نہیں ہے کہ وہ حکومت بنائے تو وہ حکومت گرانے کے لیے کیسے آ سکتی ہے؟ 2 سیٹوں کے ساتھ، 1 سیٹ کے ساتھ کوئی حکومت گرانے نہیں آتا۔ یہاں 180 سیٹوں پہ ڈاکہ پڑا ہے۔ میں اس نقطہ نظر سے کہہ رہا تھا کہ ان کا احتجاج بہت جسٹیفائیڈ ہے، انہوں نے سارے دروازے کھٹکھٹائے ہیں، کوئی دروازہ نہیں کھلا، تو پھر یہ آئے ہیں عوام کی عدالت کو لے کر کہ جناب ہم اپنا کیس یہاں پر لے کر جائیں گے، اور یہاں پر بھی گولیاں چل گئی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔